लू भी तो कलम भी तो तेरा वजूद अल किताब, तेरा वजूद अल किताब। मस्जिद तो बना ली शब भर में ईमान की लुटने वालों ने, दिल अपना पुराना पापी है परसों में नमाजी बन ना सका। इकबाल से टू इन मास्क, टुडे माई कॉन्टेंट्स अबाउट दी डिफिकल्टीज कम टू इन माई लाइफ इन मास्क इन एंड देयर्स डिफरेंट्स अल्लामा इकबाल पोट्री डिफरेंट्स रेफरेंस एंड डिफरेंट्स गालिब पोट्री। फर्स्ट ऑफ ऑल प्लीज़ सब्सक्राइब माई यूट्यूब चैनल्स एंड देर इज़ इग्नोरेंस देर इज पीपल इज नॉट्स कंसेप्शंस नॉट्स टू इन रेट्स एटीट्यूड्स डिफरेंट्स सेजेस डिफरेंट। यानी मतलब ये कि यहाँ पे इकबाल की शायरी में आपसे शुरू करूँगा कि हमारे यहाँ तंग नज़री आपको नज़र आएगी और हमारे यहाँ जो है आपको जहालत नज़र आएगी, क्योंकि देर इज़ टू काइंड ऑफ एजुकेशन सिस्टम इन रिलीजियस एजुकेशन सिस्टम एंड और द एजुकेशन सिस्टम इंग्लिश एजुकेशन सिस्टम टू। इन दोनों में आपको अबूर हासिल करना चाहिए। बोथ एजुकेशन आर नेसेसरी वी कैन अंडरस्टैंड टू इन द मॉडर्न वर्ल्ड्स बट नो इकबाल्स फिलोसफिकल्स वी कम टू इन द पॉइंट्स इन नॉट डिफ़िकल्टीज कम टू। यानी मेरी लाइफ में जो है जब आपकी आवाज़ अच्छी है आपके अंदर दर्द है फड़क है तो आप हजूर से अकीदत रखें और क्योंकि अल्लाह ताला हर जगह मौजूद है, क्योंकि अल्लामा इकबाल जो है अल्लाह ताला को हर जगह ढूंढना चाहते थे। ही वाज सर्चिंग्स एंड इन्वेस्टिगेशन अल्लाह एवरीवेयर बट्स आखिर लॉस्ट ही फाउंड इन हिज हार्ट्स इकबाल्स फाउंड्स अल्लाह हिज हार्ट्स। तो मतलब ये कि अल्लाह ताला की इबादत हर जगह होती है, यहाँ पे जो मस्जिद के अलावा भी और मस्जिदों में भी होती है, खानकाहों में भी होती है, तन्हाई में भी होती है। तो मेरी लाइफ में जब मैं शुरू शुरू में जब छोटा सा था नात पढ़ रहा था तो जो मुश्किलात आईं तो उसको सबक आपको बताने के लिए, देखिए नात में जो है आपको ऐसे लोग भी मिलेंगे जो तनकीद करेंगे, नात में जो है फरकरियत वाले लोग आपको मिलेंगे, क्योंकि मुसलमान बाल कहते हैं कि मुसलमान नहीं खाक का ढेर है। आपको जो है मुख्तलिफ एक दूसरे के पीछे लगी हुई मस्जिदों में जो है मुख्तलिफ मुसलमान जो एक दूसरे को फिरके जो है एक दूसरे को जो है पीछे लगी हुई हैं। तो इकबाल चाहते थे कि उनका जोड़ हो, लेकिन मैंने अपनी लाइफ में जो एक जहालत देखी है वो एक मस्जिद में एक मौली साहब ने मुझे इजाज़त दी थी और मैं नात पढ़ रहा था तो वहाँ से जो है मस्जिदों में बटन बंद करते थे। या ये आपसे कमेंट से ये क्या वजह हो सकती है। और फिर दूसरी जगह मैं गया हूँ तो वहाँ पे भी जो है लोगों ने एतराज़ किया और आजकल माशाल्लाह अल्लाह ने जो है बहुत इज़्ज़त दी है और अपना कलाम लिख लिया और लोग जो है पीछे भी आते हैं घर में और मैं जो है कहीं नहीं जाता, फिर सिर्फ और फेसबुक और यहाँ पर इसका इस्तेमाल कर रहा हूँ। मस्जिदों में जो है मीटिंग भी हुई मेरे ख़िलाफ़ और बटन लोग बंद करते थे और जो है नातख़वानी में इजाज़त लेके भी जो है पीछे जो है प्रोपोगंडा करते थे। तो ये हमारा हमारी सोच है, हमारी जहालत है या हमारा हमारी जो है ये जो है तंग नज़री है। तो ये आपसे मेरा एक सवाल है क्योंकि हम इकबाल की शायरी को इकबाल क्योंकि मुसलमानों को जोड़ना चाहते थे। वो जो कहते थे कि गालिब कहते हैं कि न जा मस्जिद न कर सजदे शराब इश्क पीता जा यही तेरी इबादत है। तो इकबाल को जो है वो कहते हैं कि मुल्ला की दौड़ मस्जिद तक नहीं होनी चाहिए बल्कि वो तो अल्लाह पाक को जो हर जगह अपने दिल की अपने मन में डूब जा पा जा सराग़े ज़िंदगी तू अगर मेरा नहीं बनता तो न बन अपना तो बन। तो यहाँ पे कई इकबाल ने जो है यहाँ पे सुन्नी वहाबी शिया एक दूसरे के जो है वो इकबाल कहते हैं उनके ख्वाह हैं इकबाल कहते हैं कि ये आपस में मुसलमान ना लड़ें बल्कि इकबाल इनका जो है इत्तेफाक चाहते हैं और मुसलमानों में अल्लाह के नज़दीक वो है जिसके पास तकवा है और वो जो है जोड़ना चाहते थे। तो इकबाल की शायरी वो शेर में यूँ कहते हैं कि हौसने कर दिया टुकड़े टुकड़े नू इंसान को अख़ुवत का बयां हो जा मोहब्बत की ज़बां हो जा। अदर्स प्लेस इकबाल सेट्स इकबाल ने दूसरी जगह ये कहा है इन्हीं मुसलमानों को यकजा करने के लिए कि दुरंगी छोड़ यक रंग हो जा दुरंगी छोड़ यक रंग हो जा सरासर मोगिया फिर संग हो जा। तो ये कहते हैं इकबाल के दीज मुस्लिम्स शुड्स वॉकन टू इन डीप स्लिप एंड दे शुड बी टू मेक अ यूनियन एंड दिस वे यू कैन दे कैन सक्सेस एंड इफ दे हो फेथ्स एंड दे नो
ٹو ہز ایبلٹیز کپوزٹی, وہ اپنی صلاحیتیں جانیں, تو وہ شاہین میں بھی اقبال نے اس کو بہت بڑا سبق دیا. تو میری لائف میں یہ آپ کی لائف میں بھی آئے گا, یور لائف آلسو. آپ نعت پڑھیں گے تو کریکٹسائز زیادہ کرتے ہیں آج کل لوگ فیس پہ بہت زیادہ, تو ان کا سامنا میں, کیونکہ غالب کا شعر ہے کہ انکار جیسی لذت اقرار میں کہاں, بڑھتا ہے شوق غالب ان کی نہیں نہیں سے. تو آپ کو ان کی پرواہ نہیں کرنی چاہیے, عقیدت حضور سے رکھنی چاہیے اور اس سے عشق رکھنا چاہیے, اور اس کا رزلٹ اللہ سے قیامت کے دن. یہی لوگ جو ہے یہ گناہ گار ہوں گے. اور کیونکہ اقبال نے اور غالب نے, بعض لوگ کہتے ہیں کہ بالکل جو ہے سوئے رہتے ہیں اور خواب خرگوش, تو اقبال نے کہا کہ بے شک عمر کٹ نہیں سکتی, طاقت لذت ہزار بھی نہیں, دیوانگی سے دوش پہ زنار بھی نہیں, یعنی ہمارے جیب میں اقتدار بھی نہیں. غالب کا شعر ہے یہ غالباً, اور یہ ایک پہ ہوش پیدا کر, وشواس پیدا کر, اقبال نے اس کو یہاں پہ اس طرح بیان کیا. تو وہ کہتے ہیں کہ عشق مسلمانوں کے عشق کے جو جذبے ہیں اس کو جو ہے ابھارنا چاہیے, اور مسلمانوں کے بچوں کو ان کو شہین جیسا جگر دینا چاہیے, ان کو ابھارنا چاہیے, اور تاکہ وہ جو ہے اپنے نغمے گائیں اور وہ جو ہے اپنے نبی کا عشق جو ہے اجاگر کریں. تو دیز آل انفارمیشن اباؤٹ اور ماسک اینڈ اورس. ایک اور معلومات یہ کہ میں مختلف ڈاکٹروں کو سن رہا تھا, تو ہمارے دو دوست تھے وہ اس پہ لڑ پڑے کہ فلاں ڈاکٹر کے جو ہے آپ نے نہیں سننا چاہیے, اس پہ فتویٰ آئی ہے. تو لیکن سب کو سننا چاہیے, اور اچھی بات جو ہے ہر کسی سے کیچ کرنی چاہیے, یہ غلط بات ہے. سارے مسلمان ہیں, اچھا علم اور اللہ کے نزدیک تقویٰ ہے. ہمارے ہاں جو ہے جہالت ہے, جو لوگ جو ہے مسجدوں کے محدود سوچتے ہیں تو وہ اس طرح کی حرکات کرتے ہیں, جہالت کی حرکات کرتے ہیں, اگنورنس کی حرکات کرتے ہیں. تو یہ اللہ تعالیٰ ان کو جو ہے, میری دعا ہے کہ ان کو توفیق دے. ٹوڈے مائی گریٹ لیسن اباؤٹ ناتس, ڈیفیکلٹیز کم ٹو ان یور لائف, سم پیپلس کرٹیسائز, سم پیپلس ناٹ لائک, بٹ یہ سسٹم, دیز سسٹمز از سکسیسفل ان کم ان پنجاب. پنجاب میں یہ سسٹم بہت زیادہ ہے, جہاں پہ جو ہے وہ لوگوں کی عقیدت رکھتے ہیں. یہ عقیدت کی بات ہے, نبی سے عقیدت رکھنا ہر مسلمان کا فرض ہے, اور وہ اپنی اپنی چاہ سے جو ہے چاہتے ہیں, اپنے اپنے ہر کسی کا اپنا اسکیل ہے, اور ہر اسکیل سے پڑھتے ہیں, اور ہر کسی کی اپنی وہ چاہ ہے. تو ٹوڈے مائی دیز کانٹینٹس اباؤٹس دی اول سیجز, تمام فرقوں اور تمام مسلمانوں کو اور تمام کو جو ایک ہونا چاہیے, اور اقبال کا اتحاد اور اقبال کا شاہین بننا چاہیے, اور ایمان رہنا چاہیے, اور جو ہے یونین ہو تو دنیا کی کوئی طاقت ان کو جو ہے ناکام نہیں کر سکتی. اینڈ دیس کینس دی مسلم کینس میکس یونینس. اقبالس آلسو سیٹس ہوس نے کر دیا ٹکڑے ٹکڑے نو انسان کو, اخوت کا بیان ہو جا, محبت کی زبان ہو جا. تو وہ کہیں کہیں جو ہے مسلمانوں کو جو ہے بار بار وہ ابھارتے ہیں کہ اب عشق دل جبرائیل, عشق دل مصطفیٰ, عشق خدا کا رسول, عشق خدا کا کلام. تو یہ اس شعر پہ میں ختم کرتا ہوں. تو یہ نعت خوانی میں آپ کی مشکلات آئیں گے, آپ نے ان کی پرواہ نہیں کرنی, اپنے حوصلہ بڑا رکھنا ہے, اور جو ہے آسان نعت ڈھونڈنی ہے اور اس پہ پریکٹس کریں. پریکٹس میک مین پرفیکٹ. اینڈ مائی لاسٹ نعت جو میں نے لکھی ہے وہ اس کو ریوائز کرتا ہوں. نعت ان کی, کلام ان کا, بات ان کی, نام ان کا. نعت ان کی, کلام ان کا, بات ان کی, نام ان کا. تارے جہاں کے سارے نبی, تارے جہاں کے سارے نبی, سب سے ہے اعلی مقام ان کا. نعت ان کی, کلام ان کا. یور لائف ڈفرینٹ پیپل کریکٹسائز اینڈ ڈفرینٹ پیپل کم ٹو یور لائف. بہت سے لوگ آپ کو مشورہ کریں ایسا ویسا کرو, جس طرح کرتے ہیں وہ آپ سے میرے حساب سے جو ہے وہ جیلس ہوتے ہیں, وہ جیلس ہوتے ہیں جن کی آواز نہیں ہوتی, اور جن کی آواز ہوتی ہے وہ گاتے ہیں, جن کو نبی سے عشق ہوتا ہے وہ ضرور گاتے ہیں. تو آپ ضرور کامنٹس دیں, اینڈ دس وے یو پریکٹس اینڈ یو لرنس, اینڈ آئی لرن یو اینڈ یو لرن می. آئی ایم ناٹ پرفیکٹ, میں ذرا سے بھی کم حیثیت رکھتا ہوں. تو نئے
آج کی نعت آج کا جو لیکچر ہے اس کو مائنڈ نہ کرے, اس سے سبق سیکھیں, مسلمانوں کو اللہ تعالیٰ ہدایت دے. اینڈ پرے فار گاڈس اینڈ گیو ٹو کمنٹس اینڈ ویٹ فار مائی ادر ویڈیو. تھینک فار واچنگ.